गुलिस्तान लाइव में आपका खैर मकदम है। सेंट्रल कश्मीर के गांदरबल जिला के इलाका कंगन, सब डिवीजन कंगन में आपने देखा पिछले कई सालों से, 5-6 सालों से लगातार इस चीज पे ये न्यूज चल रही थी कि ये खबर हम दे रहे थे कि अखाल ब्रिज माजी के नहीं, पिछले 20-22 सालों से आज तक ऐसा ही रहा था। लेकिन सवाल है 2-3 साल पहले इसमें जब गांदरबल एडमिनिस्ट्रेशन, जब यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर गांदरबल जब थी कृतिका जोइसन, तो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन ने एक फैसला लिया था, तो अखाल ब्रिज, टंगछतर ब्रिज को हम बना के ही दम लेंगे। लेकिन आखिरकार अखाल वालों का ख्वाब आज पूरा हुआ। 4 साल पहले इस ब्रिज पे काम चला था और काम फिर दोबारा रुक गया था, लेकिन अखाल वालों ने भी हिम्मत कभी नहीं हारी। ये भी बार बार लोग भी आए और कंगल के सिविल सोशल एक्टिविस्ट भी निकले और अखाल के लोगों ने भी काफी मेहनत की इस ब्रिज के लिए। गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में 3 बड़े ब्रिज जो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन ने बनाए, जिसमें सबसे बड़ा ब्रिज वाइल्ड ब्रिज थे जो 2 यूटीज को मिलाता है, और उसके बाद टंगछतर ब्रिज और अखाल ब्रिज। अखाल ब्रिज के लिए लोगों ने मेहनत काफी की, क्योंकि इनके लिए बड़ा सरदर्दी होती थी। जब इनको कोई बीमार होता था, इनको प्रंग या मामर जाना पड़ता था क्रॉस करने के लिए। अखाल सबसे नजदीकी इलाका कंगन टाउन से 2 किलोमीटर दूर महज ये ब्रिज है। अब इस ब्रिज के ऊपर इस टाइम हम है जो R&B डिपार्टमेंट को लास्ट में सौंप दिया गया JKPCC की तरफ से। लेकिन जब आपको कोई ऑफिसर काम करने वाला मिलता है जो लोगों के लिए काम करता है, तो ये आपको मिलने को मिलता है कि आप देखिए, जब ये डिपार्टमेंट JKPCC ने इस ब्रिज को मर्ज किया R&B को, और R&B ने इसको अप्रैल 2024 में रिकवर किया। उसके बाद यहाँ पे R&B के उन अफसरानों को मैं भी एक शाबाशी देता हूं, क्योंकि इस ब्रिज के लिए मैंने भी कहीं यहाँ पे रिपोर्ट किया। लेकिन रिपोर्ट में जब 2 महीने के लिए काम लगता था, तीसरे महीने या तो ठेकेदार साहब नाराज होके चलता था, या तो JKPCC के अफसरान को सलाम टीढ़ी होती थी। लेकिन हम इसलिए आपको खुल के डिटेल बोलते हैं, ताकि जब भी कोई अफसर जिसको जमीर जिंदा होता है, जो लोगों के लिए काम करता है, उनको शायद इसके लिए हौसला अफजाई मिलनी जरूरी है। मेरे साथ 2-3 लोग जुड़े हैं जिन्होंने हर बार, हर मोड़ पे, हर पल पे, चाहे पब्लिक दरबार हो, चाहे पब्लिक दिवस हो, चाहे बड़े बड़े मीटिंग्स हो, वहां पे इस मुहिम को छेड़ा था। अखाल ब्रिज आखिरकार 10 से 15 दिसंबर को बिलाखिर इस ब्रिज की इनाग्रेशन होगी। इनाग्रेशन तो अब ठीक है, लेकिन अखाल वाले जो बड़ा एक गांव है, अखाल नजवन नजदीक इलाके, काफी बड़ा इलाका है। लेकिन आप देखिए, लोग इतने खुश हैं कि इस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि 10 से 15 दिसंबर कब आएगा। मेरे साथ मंजूर लोन फॉर्मर सरपंच है, लेकिन किसी मुद्दे के लिए कंगन टाउन में हर बार काम करता रहता है। लेकिन इस पे भी, ब्रिज पे भी काम किया था। डॉक्टर अब्दुल मजीद कनई, जो फॉर्मर मेडिकल सिक्किम के प्रोफेसर भी रहे हैं, उसके बाद रिटायर भी हो गए, इस टाइम हमारे साथ नहीं है, लेकिन उसकी भी बात छेड़नी जरूरी है। उसने भी इसके ऊपर काफी काम किया है, मेरे साथ भी काफी सारे मेरे गुफ्तगू की, अफसरों के पास गया, सबके पास गया। लेकिन जो भी अफसर हो, सिविल सोशल एक्टिविस्ट हो, पॉलिटिकल लीडर हो, जो लोगों के लिए काम करता है, उसको हौसला अफजाई होने की बात जरूरी होनी चाहिए। मेरे साथ मंजूर लोन है, या यंग जवान लड़का है। क्या कहना चाहते हैं इस ब्रिज पर, जो 10 या 15 दिसंबर के बीच में 5 दिन है, इस ब्रिज को इनाग्रेट R&B डिपार्टमेंट कंगन डिवीजन, R&B डिवीजन, पहले क्या होता था कि R&B गांदरबल डिवीजन के अंडर आता था कंगन, अब लेकिन R&B का एग्जीक्यूटिव इंजीनियर कंगन में रहता है, जिन्होंने इस ब्रिज को बनाया है। क्या कहता है मंजूर लोन, उससे जानना चाहते हैं। जी मंजूर। सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ पर अगर बात छेड़ी आपने अखाल पुल की, अगर गुलिस्तान चैनल की बात ना की जाए तो ये नाइंसाफी होगी, और खासकर सलीम साहब की, क्योंकि बैसियत एक्टिविस्ट हमने जमीनी सतह पे काम किया और हमने देखा कि आपकी तरफ से इस मसले को
کہاں کہاں اجاگر نہیں کیا گیا. تو میں آپ کو بھی دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے لوگوں کے درد کو سمجھا, لوگوں کے تکالیف کو سمجھا اور ہر بار اس پل کو بنانے کے لیے انتظامیہ پر زور دیا. تو آپ کے لیے بھی یہ بڑے فخر کی بات ہے. اور رہی بات اس پل کے بننے کی, تو جیسا کہ آپ نے پہلے کہا کہ یہاں کی جو عوام ہے, جن میں خصوصاً اگر کچھ گنے چنے افراد کی بات کی جائے جنہوں نے کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں چھوڑا جہاں پہ اس پل کی انہوں نے بات نہ کی ہو, پبلک دربار یا ایل ڈی ایڈمنسٹریشن کے آفس, تو ہر ایک جگہ گئے اور آخرکار اللہ تعالیٰ نے مظلوم عوام کی فریاد سنی اور آر اینڈ بی ڈپارٹمنٹ اس پل کو بنانے میں کامیاب ہوا. جیسا کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ ایل جی ایڈمنسٹریشن میں اس کا سب سے بڑا رول رہا. اس کے بعد اگر کسی کا رول رہا تو ضلع انتظامیہ کا. ہماری جو لاسٹ ٹائم یہاں پہ ڈی سی رہی تھی کرتیکا جوت سنہا میم جی, انہوں نے بھی اس پل کو بننے میں جو ہے کافی رول ادا کیا. خاص کر جیسا کہ میں نے پہلے کہا ایل جی ایڈمنسٹریشن, تو ان کی تو داد بنتی ہی ہے. اور لوکل سطح پہ اگر بات کی جائے تو آر اینڈ بی ڈپارٹمنٹ, کیونکہ اس سے پہلے جے کے پی سی سی کے انڈر تھا, تو جب تک جے کے پی سی سی کے انڈر یہ پل آ رہا تھا مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ قیامت تک بن پائے گا. لیکن جو ہی انہوں نے آر اینڈ بی ڈپارٹمنٹ کو اس پل کا کام سونپ دیا تو آر اینڈ بی ڈپارٹمنٹ نے لوگوں کے تکالیف کو سمجھا اور ود ان نو ٹائم, آپ دیکھیں ود ان مجھے لگتا ہے 8 یا 9 منتھس کے اندر انہوں نے اس پل کو کمپلیٹ کیا. اب بس اس کا جو ہے کلر وغیرہ یعنی کہ رنگ کرنا باقی, اور انشاءاللہ الرحمن جیسا کہ پہلے آپ نے کہا کہ آنے والے 10 یا 15 دنوں کے بعد اس پل کا افتتاح کیا جائے گا. اور یہ تاریخی لمحہ ہوگا مجھے لگتا ہے. اخال ایریا, کیونکہ یہ سارا اس میں کافی سارے گاؤں آتے ہیں لیکن اخال کے نام سے یہ مشہور ہے, تو اخال کا جو ایریا ہے مجھے لگتا ہے ایک تواریخی لمحہ ہوگا جب اس پل سے گاڑیاں گزرے گی اور وہ پل کو دیکھیں گے آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا ہے. تو ایک تواریخی لمحہ ہوگا. مجھے لگتا ہے آدھے بندے مجھے ایسے ملے جنہوں نے جانور بھی جو ہے اس کے لیے قربان رکھے ہیں کہ جو ہی اس کا ابتدا ہوگا, کیونکہ خوشی ہوگی ان کے چہرے پہ. تو ایک تواریخی لمحہ, جیسا کہ میں نے کہا کہ ہر ایک نے اپنا رول دیا. جہاں تک ہماری بات یا آپ کی بات, ہمارا کام تھا اس پل کو اجاگر کرنا. تو ایڈمنسٹریشن یعنی کہ کام افسران کا ہوتا ہے, تو انہوں نے اس پل کو بننے میں جو ہے اپنا وقت دیا, قیمتی وقت دیا, کیونکہ اس افسر کی داد دینی ہوتی ہے جو افسر کرسی پہ بیٹھ کے لوگوں کے درد کو سمجھتا ہے اور کام کرتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جن کا ہم نے یہاں پہ ذکر کیا, خاص کر اگر ایگزیکٹو انجینئر زور صاحب یا ان کے انڈر جو لوکل آفیسر جے وغیرہ آتے ہیں, ان کا بھی اگر ذکر نہ کیا جائے تو یہ زیادتی ہوگی. انہوں نے جو ہے ود نو ٹائم اس پل کو جو ہے بنایا. اور کانٹریکٹر کی اگر بات کی جائے, کیونکہ پیمنٹ اس کی ابھی بہت ساری باقی, اس کے باوجود اس نے صبر و تحمل سے کام لیا. کتنی بار مجھے لگا تھا کہ کانٹریکٹر, آپ کو بھی خود پتا ہے کتنی بار کانٹریکٹر نے آپ کو بھی کہا ہوگا میں اس پل کا کام چھوڑ دوں گا کیونکہ پیمنٹ ٹائم پہ نہیں ملتی ہے, لیکن صبر و تحمل سے کام لے کے انہوں نے جو ہے آخرکار اس پل کو بنایا. یہ آپ نے دیکھا. آج دیکھو ماشاءاللہ اس برج پہ کتنے لوگ بیٹھے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے اسکولی بچے, آپ دیکھیے کہ کس طرح آج ایک دم اس برج سے کراس ہوتے ہیں. پہلے کیا ہوتا تھا کہ جو پرانا والا برج ہے, تھوڑا آپ کو دکھائیں گے پرانا برج, اس میں 2-3 لوگ ٹوٹل آپ کو زوم کر کے دکھائیں گے. یہ پرانا والا برج ہے جس میں 2 یا 3 لوگ ایک ساتھ چل سکتے تھے, اور اس برج میں خالی آٹو چلتا تھا. لیکن 6 مہینے سے اس کو بھی پھر انسیف کیا گیا تھا. میرے ساتھ دوسرے بھی لوگ ہیں یہاں پہ. ایک یہاں پہ شوکت ہے جو ہر بار یا تو لائیو بیچارہ خود ہی کرتا تھا, دن میں ایک لائیو کرتا تھا کہ اخال برج کو بنائے. اس کو بھی ضروری پوچھنا ہے کہ ابھی جیسے منظور نے بولا, چاہے افسر ہو, چاہے لوکل ہو, چاہے سول ہو, چاہے ایڈمنسٹریشن ہو, جو بھی لوگوں کا درد سمجھے گا, جو بھی لوگوں کے لیے کام کرے گا, تو ان کو بھولنا شاید ہی بات غلط ہے. اسی طرح اخال برج, وائل برج, ٹنگچتر برج, شاید ہی ہم اس چیز کو بھولیں گے کہ ان برجوں کو نہ بنایا, لیکن آخرکار اخال برج بھی تیار ہوگا. شوکت کا کیا کہنا ہے, اس سے بھی تھوڑا 2-3 منٹ لیں گے, پھر آپ کو فائنل سٹیپ بتائیں گے. جی شوکت. السلام علیکم. ساری کھوت چھس مے باسان ساری کھوت چھس بہ شکر گزار سلیم صوبن یم یہ وقت تل یم تہ ٹائم سلیم صوبن کوشش کر, مطلب یم تہ وز ژھنک ترٲیِتھ تمہ وز گو سلیم صوب کھڑا. اخالس پرابلم, اخالس یتھ کن ام سہ بس مے مٹھائی ان ام خاطر بٲگراونہٕ خاطرٕ چھکٕنۍ تہِ تہٕ مال تہِ, مگر یہ گو اچانک بس یپٲرۍ سلیم صوب, ات خاطرٕ چھُس واریاہ شکر گزار. بیٚیہِ چھُس بہٕ گورمنٹُک تہِ واریاہ شکر گزار, ایل جی حکوٗمتُک, کرتِکا میڈمہِ ہُنٛد,
نیکسٹ ووٚنمُت MLA صٲبن بہٕ دِمہٕ تۄہہِ یپٲرۍ ریسٹ ہاوسہٕ کِنۍ روڈ اگر سُہ گژھِ تٔمِس چھُس بہٕ شُکُر گُزار میرَن ہُنٛد تہٕ بیٚیہِ چھُس بہٕ لُکن ہُنٛد تہِ تہٕ سلیٖم صٲبُن خاص کر شُکُر گُزار ییٚمہِ یہِ ہر ٹایمہٕ تُل 2015 پٮ۪ٹھ روٗد یتھ لگاتار پتہٕ کبھی کدل گوٚژھ بنُن 22 منٛز کٔرٕن تمہِ کھۄتہٕ کوٗشش 23 منٛز کٔرٕن تمہِ کھۄتہٕ کوٗشش 24 منٛز کٔرٕن واریاہ کوٗشش بیٚیہِ چھُس بہٕ لوکل ایڈمنسٹریشنُک تہِ واریاہ شُکُر گُزار चलो बिलाखिर यही चलता है. आपने देखा चाहे पास्ट के जो अफसर है फिर इस ब्रिज को बनाने में अहम रोल किया, लेकिन मंजूर लोन का यही कहना है कि एग्जीक्यूटिव इंजीनियर कंगन जो अप्रैल में जिसने इस ब्रिज को यहाँ पे JKPCC से रिकवर किया, 9 महीने में उसने इस ब्रिज को बना के दिया. इसने उसको भी यहाँ पे बोला कि उसकी बात ना करे, शायद ये हमारे लिए उसके लिए जुल्म होगा, क्योंकि ऐसी बात नहीं होती है कि किसी अफसर को आप खामखा में वो करोगे. लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अब कश्मीर में ऐसा दौर चल रहा है कि आधे लोग व्हाट्सएप पे वो बनते हैं, आधे लोग ग्राउंड पे काम करते हैं. लेकिन आपने देखा अगर वाइल्ड ब्रिज बना तो LG साहब के दौर में बना. अगर किसी को बुरा लगता है तो बुरा लगने की बात ये नहीं होती है कि वो यहाँ पे काम करने की जरूरत है. जिस ब्रिज पे हम बैठे हैं ऑन ग्राउंड हमें पता है कि इन लोगों को कितनी सख्ती आती थी, इनको क्या क्या चीजें देखने पड़ते थे. लेकिन बिलाखिर 10 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर अखाल ब्रिज इनाग्रेट होगा. R&B डिपार्टमेंट की तरफ से, हमारी तरफ से भी अखाल वालों को मुबारक, गुलिस्तान टीवी नेटवर्क की तरफ से, क्योंकि गुलिस्तान टीवी नेटवर्क कश्मीर जोन का यही फंडा होता है कि जो ग्रीवेंसेस हो, एक तो रियलिटी होनी चाहिए और प्रॉपर ग्राउंड रिपोर्ट से होनी चाहिए. यही हमारा काम है और हम इसलिए काम करते हैं ताकि लोगों के जो तकालीफ है उनको हम अजाला करें. इसीलिए जो अखाल ब्रिज बिलाखिर 10 से 15 साल लगे, लेकिन बिलाखिर चंद दिनों का इंतजार अखाल ब्रिज इनाग्रेट होगा. यहाँ पे सब लोगों ने हर किसी के लिए शुक्रिया भी किया और हर किसी के लिए वो भी बोला. बिलाखिर आखिरकार अखाल ब्रिज अब तैयार हो गया है. कैमरामैन बासित के साथ सलीम आनी, गुलिस्तान टीवी नेटवर्क कश्मीर.